میرے محترم دوستو، آج دنیا میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اور پاکستان خصوصی طور پر ان تبدیلیوں کی زد میں ہے اور عالمی کشمکش کا آماجگاہ ہے۔ 200 سال پہلے عالمی معیشت پر بالادستی ایشیا کی تھی، لیکن ایشیا کے حکمرانوں اور برصغیر کے حکمرانوں کی کمزوری کے بعد، خلافت عثمانیہ کی کمزوری کے بعد، یورپ نے آ کر ہمیں کالونی بنا لیا۔ ہمارے دولت اور سرمایہ پر قابض ہو گیا اور ہمارے کی کمی ہے۔ پورے ہمارے خیبر پختونخوا میں کل 1700 میگا واٹ بجلی ہے، اور اگر ہمیں صنعتی علاقے بنانے ہیں اور اس کے لیے اب ہمیں 17,000 میگا واٹ کی بجلی ضرورت ہے، کہاں سے آئے گی؟ پورے بلوچستان میں آپ کے پاس صرف 500 میگا واٹ بجلی ہے، اور اگر آپ نے سی پیک کے کناروں پر صنعتی علاقے بنانے ہیں تو پھر آپ کو کتنی بجلی چاہیے؟ سو وہ بجلی بھی انہوں نے بنانے کے لیے پیسہ دیا آپ کو، لیکن بجلی ٹرانسمیشن لائن سے گزرتی ہے۔ ہمارے پاس پرانے قسم کے ٹرانسمیشن لائن ہیں۔ اگر ہمارے پاس 500 میگا واٹ بجلی اٹھانے کی تار موجود ہے اور آپ کو 5,000 میگا واٹ بجلی چاہیے، تو آپ کو نئے ٹرانسمیشن لائن بچھانے ہوں گے تاکہ اس بوجھ کو اٹھا سکیں۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ سارا منصوبہ خاک میں ملا دیا ہے۔ جب ابھی نواز شریف کی حکومت تھی تو عمران خان کو استعمال کیا گیا، 126 دن کا اس نے اسلام آباد میں دھرنا دیا اور چین کے صدر کے پاکستانی دورے کو ملتوی کرنا پڑا، اور یہ اس کی بڑی کامیابی تھی امریکہ کی نظر میں، یورپ کی نظر میں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو قوم کے سامنے بیان نہیں کی جاتی، اور پھر جب ان کی حکومت آئی تو سارا منصوبہ ہی خاک میں ملا دیا۔ اب جس سڑک کے ٹینڈر ہو چکے تھے شاید وہی بن رہا ہے۔ ایک سڑک جو روب سے کوئٹہ تک بنی تھی اور جس کا افتتاح میاں نواز شریف نے کیا تھا، ہم سب ساتھ تھے، اب عمران خان نے اسی سڑک کا افتتاح کوئٹہ کی طرف سے کر دیا۔ یہ ہے تبدیلی کہ اسی سڑک کا افتتاح روب کی بجائے کوئٹہ سے کر دو، تو یہ تبدیلی ہے۔ تو تبدیلی کا مفہوم آپ خوب سمجھتے ہیں۔ باقی تمام منصوبے رک چکے ہیں، اور کہتا ہے پاکستان میگا پروجیکٹس کا متحمل نہیں ہے۔ ہمیں تو میکرو لیول اور میڈیم لیول کی اکانومی چاہیے، پروجیکٹس چاہیے۔ بابا سنو ذرا،
मैक्रो लेवल का कारोबार ये रियासत के कंट्रोल में नहीं होता, ये पब्लिक टू पब्लिक होता है। किसी ने अंडा बेचना है तो पड़ोसी के हाथों बेच देता है, किसी को पता भी नहीं। किसी ने मुर्गी बेचनी है तो अपने मोहल्ले में किसी के हाथ बेच दिया, बस खत्म। यह है मैक्रो लेवल की कारोबार। किसी ने छोटा सा प्लाट बेचना है, घर बेचना है, पब्लिक टू पब्लिक सौदा हो जाता है, खत्म बात। ज्यादा से ज्यादा कोई छोटा सा स्टाम्प लिख लेते हैं। अगर मीडियम लेवल का कारोबार करना है तो फिर वो सिर्फ रियासत और पब्लिक के बीच में होता है। आपने कोई छोटा सा यूनिट लगाना है, आटे का, चीनी का, स्टेट आपको कर्जा देती है, आप काम करते हैं, छोटे यूनिट। हाँ, मेगा प्रोजेक्ट में आपको बाहर की कंपनियों से मदद लेनी होती है, उनकी इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है। हमारे हुक्मरानों को यह भी पता नहीं है कि मेगा प्रोजेक्ट्स में हमें बाहर की सरमायाकारी की जरूरत हुआ करती है, और ये यहां पर आ गए। हमें कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत को हम बेहतर कर सकेंगे अगर हम अंडे बेचने का कारोबार करेंगे, मुर्गी बेचने का कारोबार करेंगे, कट्टे बेचने का कारोबार करेंगे। और अब तो उन्होंने उकाड़ा के पास एक बहुत बड़ी जमीन खरीद दी है कि जहां पर नई नस्ल के गधे पैदा किए जाएंगे, ताकि गद्दों का कारोबार करेंगे। फिर ये इनका विजन है कि हमें आने वाले मुस्तकबिल के लिए, और हमारी मईशत बैठ कर रहेगी। चीन को भी हमने नाराज कर दिया, मगरिब भी हमें पैसा देने को तैयार नहीं। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जब हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में 2013 में इलेक्शन हुए और पीटीआई की वहां हुकूमत बनी, तो उनको खतरा था कि जमीयत की तरफ से मुजाहमत ना आ जाए। तो फिर एक वफ्द मेरे पास भेजा, बड़ा हाई रैंक लेवल, और उन्होंने मुझे कहा कि जी आप जरा इमरान खान के साथ गुजारा कर लें और बहुत पैसा आएगा बाहर से, हम चाहते हैं कि वो पैसा आपकी मर्जी से तकसीम हो। बड़े लालच दिए उन्होंने मुझे। 3 मीटिंगें मेरे साथ की, और जब मैंने उनसे कहा कि मेरी ये जंग नहीं है जो आप समझ रहे हैं, और मैं आइंदा आपके साथ अब इस मौजू पे बात नहीं करूंगा, खुलकर मैंने कह दिया। तो एकदम सी एक मजलिस में सुकूत तारी हुआ कुछ लम्हों के लिए, और फिर मुझे कहते हैं कि आपने तो बात ही रोक दी, तो अब हम एक आखिरी बात आपसे करना चाहते हैं, अगर इजाजत हो। तो मैंने कहा जी फरमाएं। उन्होंने कहा हम 2-3 सालों से तुम्हारी तकरीरें नोट कर रहे हैं, 2-3 सालों से तुम्हारी तकरीरें हम नोट कर रहे हैं, और तुम तकरीरों में 2 बातें कहते हो। 2 बातें, एक ये कि इमरान खान यहूदी एजेंट है, और दूसरा ये कि दुनिया में तहजीबों की जंग है और ये मगरिबी तहजीब का नुमाइंदा है, इसलिए हम उनके साथ जंग लड़ रहे हैं। तो मुझे पूछते हैं हमने सही नोट किया है? तो मैंने कहा जी बिल्कुल आपने सही नोट किया है।